अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ राबिया सागर एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो व्यूअर्स, आपने मुझसे सवाल पूछा कि ज़मीन का इंतकाल कराने का तरीक़ेकार क्या है। तो आज का हमारा टॉपिक है ज़मीन का इंतकाल। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ज़मीन का इंतकाल होता क्या है। ज़मीन का इंतकाल जो है वो मलकियत की तब्दीली का तरीक़ेकार है कि जब एक मालिक किसी भी तरीके से किसी जो प्रॉपर्टी है उसको ट्रांसफ़र करता है, उसको मुंतकिल करता है, तो उसको जो सरकारी लैंड रिकॉर्ड है जब उसमें तब्दील कराया जाता है तो उसे इंतकाल कहा जाता है। इंग्लिश में इसको म्यूटेशन भी कहा जाता है और उर्दू में इसको इंतकाल कहा जाता है। और हमारे यहाँ जो मुरवजा इसके अल्फाज हैं उसमें फ़र्द मलकियत, इंतकाल, पर्थ जो है, पटवारी पर्थ और इस तरह के नामों से ये मशहूर है। तो व्यूअर्स, अब मैं आपको ये बता दूं कि जो इंतकाल है उसकी इक़साम कितनी हैं। इंतकाल का बेसिक जो मायने है, जो इसका बेसिक मकसद है, वो है सरकारी रिकॉर्ड में जो मलकियत है, जो मालिक की तब्दीली है, उसका इंदराज। और जो पहले वाला मालिक है वो उसको तब्दील करके जो अब नया मालिक है जो किसी भी तरीके से बना है उसका इंदराज सरकारी रिकॉर्ड में कर दिया जाए, इसको इंतकाल कहा जाता है। तो इंतकाल कई तरीक़ों से हो सकता है। फ़र्ज़ करें कि एक ज़मीन फ़रोख्त हो गई है, या फिर विरासती इंतकाल हो सकता है कि एक जो असल मालिक है उनकी वफ़ात हो गई है और उसके बाद जो उनके हायर्स हैं उनमें जो विरासती इंतकाल है वो कर दिया गया है। या फिर कोई किसी ज़मीन का जो दावा है, कोई इस्तक़रार हक़ था, या किसी और जो ज़मीनी दावा है, सिविल सूट के ज़रिए एक जो ज़मीन है वो ट्रांसफ़र हुई है। एक डिक्लेरेशन सूट है। अगर डिक्लेरेशन सूट के ज़रिए अदालती हुक्म पर जो दावा है उसके हुक्म पर अगर ज़मीन का ट्रांसफ़र हुआ है तो उससे हो सकता है। अगर ज़मीन अपने किसी करीबी रिश्तेदार को, किसी खूनी रिश्ते को गिफ्ट कर दी गई है, यानी हिबा कर दी गई है, तो उसके बाद इंतकाल, उसकी फ़रोख्त के बाद इंतकाल, वो तबादला हो सकता है, वो किसी भी तरीके का एक इंतकाल हो सकता है। तो ये चंद एक इक़साम हैं जो कि इंतकाल की, ज़मीनी इंतकाल की जो इक़साम में आती हैं कि किसी भी कोर्ट के ऑर्डर से किसी शख्स की वफ़ात के बाद, या फिर एक अगर हिब्बा या गिफ्ट कर दिया जाता है या एक्सचेंज हो गई है। फ़र्ज़ करें कि दो लोगों में ज़मीन एक्सचेंज हो गई है कि मेरा रकबा जो है वो बहुत बड़ा पीस एक जगह पड़ा है और एक कहीं और है, और मैं चाहती हूँ कि मेरा एक तमाम एक कित्ता जो है वो मेरा बन जाए और मैं किसी दूसरे ओनर के साथ चाहती हूँ कि और एग्रीमेंट करके उसको रिप्लेस या एक्सचेंज कर दिया जाता है। तो ज़मीन की किस्म कोई भी हो, उसका जो इंतकाल है वो किसी भी तरीके से हो, उसका तरीक़ेकार जो है वो मैं अब आपको बता देती हूँ कि इसका तरीक़ेकार क्या है। रवायती तौर पर जो तरीक़ेकार था वो आप सब जानते हैं कि पटवारी के पास जाया जाता था और जो आपके हलके का पटवारी था वो एक जो लैंड रिकॉर्ड है अपना, जो उनका पास जो रजिस्टर इंतकालात है उसमें वो किस तरीके से तब्दील करता था। लेकिन अभी जबकि तमाम जो रिकॉर्ड है, वो जो रिकॉर्ड सेंटर्स हैं वो कंप्यूटराइज़ हो चुके हैं, तो अभी उसके तरीक़ेकार में कुछ तब्दीली वाक़या हो गई है। सबसे पहले तो उसको जो ट्रांसफ़र कराने के लिए जो चीज़ें इम्पॉर्टेंट हैं वो मैं अभी आपको बताती हूँ कि वो डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से हैं जो कि हमारे पास मौजूद होने चाहिए जब भी हम म्यूटेशन कराएँ या इंतकाल कराएँ। तो हमारे पास चंद एक दस्तावेज़ात का होना ज़रूरी है। सबसे पहले तो हमारे पास एक इन राइटिंग में एप्लीकेशन हो और जिसमें उस जो भी कित्ता राज़ी है जिसको हमने म्यूटेशन कराना है या इंतकाल कराना है, उसकी पूरी स्पेसिफ़िकेशन के साथ एक एप्लीकेशन बनाई जाती है मालिक की तरफ से, जो कि मौजूदा मालिक है। वो एप्लीकेशन लेकर जो मुतलका लैंड रिकॉर्ड का सेंटर है उसमें चला जाता है, जो कि कंप्यूटराइज़ सेंटर है। और उस वक़्त जो हमारे पास जो मौजूद होनी चीज़ें ज़रूरी हैं, उनमें अगर तो ये विरासती इंतकाल है तो एफ़आरसी और पहले वाली फ़र्द मलकियत का होना ज़रूरी है।
اگر یہ کسی کورٹ کے آرڈر کے ساتھ ہوا ہے تو اصل شناختی کارڈ کے ساتھ کورٹ کا اصل آرڈر، تصدیق شدہ آرڈر، اور ایف آر سی اور جو میوٹیشن ہے اس کی، اور اصل شناختی کارڈ کے ساتھ یہ تمام دستاویزات ہونا ضروری ہیں۔ اور اگر یہ کسی بھی ایکسچینج کے ذریعے یا کسی اور ایگریمنٹ کے ذریعے ہم میوٹیشن کرا رہے ہیں، انتقال کرا رہے ہیں، تو ان تمام دستاویزات کا ہونا ضروری ہے۔ جیسے ہی ہم کمپیوٹرائز لینڈ ریکارڈ سینٹر پہنچیں گے تو سب سے پہلے ہمیں جس کاؤنٹر پہ جانا پڑے گا اس کو ہم نادرا کاؤنٹر کہتے ہیں۔ نادرا کاؤنٹر پر سب سے پہلے اپنا اصل شناختی کارڈ، جو کہ جس کے نام ٹرانسفر ہو رہا ہے، جو اپلیکیشن لے کے گیا ہے، اس کے شناختی کارڈ کی اصل کاپی کو وہ اپنے نادرا کے ریکارڈ میں کمپیوٹرائز پہ ویریفائی کر کے آپ کو ایک ٹوکن ایشو کر دیں گے اور آپ سروس سینٹر پہ پہنچ جائیں گے۔ جو سروس سینٹر کاؤنٹر ہے وہاں پہ آپ کو جو تمام آپ کی دستاویزات ہیں اس کو انٹر کر کے آپ کی جو پراپرٹی ہے اس کی ڈیٹیلز، اس میں جو خریدنے والے اور بیچنے والے کا نام، یعنی کہ خریدنے والے اور بیچنے والے سے مطلب یہ ہے کہ جو ٹرانسفرر ہے اور جو ٹرانسفری ہے، جو ٹرانسفر کر رہا ہے اور جس کے نام ٹرانسفر ہو رہی ہے، ان دونوں کے نام، اور دوسری اسپیسیفیکیشن لکھ کر آپ کو چالان کاؤنٹر پہ بھیج دیا جاتا ہے۔ جیسے ہی ہم چالان کاؤنٹر پہ بھیجتے ہیں، اس پہ جاتے ہیں، تو ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ جو پراپرٹی کی اسپیسیفیکیشن کے حساب سے ایک جو میوٹیشن کی فی ہے وہ کتنی ہے۔ اگر ہم عام حالات میں دیکھیں تو میوٹیشن فی جو ہے وہ 500 روپیز تک ہوتی ہے، لیکن مختلف سچویشن میں، مختلف سرکمسٹانسز میں یہ جو فی ہے اس میں تبدیلی ہو سکتی ہے، اور وہ میں ابھی آپ کو بعد میں بتاؤں گی کہ وہ سرکمسٹانسز کون کون سے ہیں۔ جیسے ہی آپ کو چالان بنا کے دے دیا جاتا ہے تو آپ نے وہ چالان کی کاپی حاصل کر کے جو بھی بینک ہے، عموماً یہ جو بینکس ہیں یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں چالان جمع کرایا جاتا ہے، یا پھر اگر پنجاب میں دیکھیں تو دی بینک آف پنجاب میں بھی جو لینڈ ریکارڈ والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ جو چالان ہے یہ بینک آف پنجاب میں یا پھر اسٹیٹ بینک میں جمع کرا دیا جائے۔ اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ آپ اصل چالان لیتے ہیں اور اس کے ساتھ جو آپ کی ٹرانسفر اپلیکیشن ہے، جو انتقال کی اپلیکیشن ہے، وہ آپ لیتے ہیں اور بینک چلے جاتے ہیں۔ بینک سے جب فی جمع ہو جاتی ہے، فی جمع ہونے کے بعد آپ کو تمام پیپر لے کے دوبارہ سروس کاؤنٹر پہ آنا پڑتا ہے۔ سروس کاؤنٹر والے دوبارہ آپ کی تمام اسپیسیفیکیشن دیکھتے ہیں کہ آپ کی فائل میں کوئی شارٹ کمنگ تو نہیں ہے، اور اگر شارٹ کمنگ ہو یا اس میں کوئی کمی رہ گئی ہو تو اس کو پورا کرنے کے بعد اسسٹنٹ ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ کے پاس آپ کو بھیج دیا جاتا ہے۔ جیسے ہی آپ ADLR یا اسسٹنٹ ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ کے پاس جاتے ہیں تو جو سروس کاؤنٹر ہے اس کی فائل ان تک پہنچ چکی ہوتی ہے اور آپ میوٹیشن کی کاپی حاصل کر لیتے ہیں۔ تو ویورز، اب ہم بات کرتے ہیں ان ٹیکسز کی جو کہ میوٹیشن پر ہو سکتے ہیں۔ ایک عام میوٹیشن جو کہ کسی بھی عام حالات میں کی جائے، اس کی جو فی ہے وہ 500 روپیز یا 500 روپیہ ہے۔ یہ اس صورت میں ہے اگر اس پراپرٹی کی رجسٹری کروا دی جائے، کیونکہ رجسٹری کے اوپر آلریڈی آپ جو تمام ٹیکسز ہیں وہ پے کر چکے ہیں۔ لیکن اگر رجسٹری نہیں کرائی گئی اور جو انتقال ہے یا میوٹیشن ہے وہ درج ہو رہا ہے تو اس کے اوپر 3 قسم کے ٹیکس ہو سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو گین ٹیکس ہو سکتا ہے۔ یہ گین ٹیکس کا مطلب یہ ہے کہ اگر 3 سال سے پہلے پراپرٹی دوبارہ منتقل ہو یا دوسری دفعہ میوٹیشن ہو تو گین ٹیکس جو ہے وہ لیا جاتا ہے۔ یہ 1% یا 2% ہوتا ہے۔ 1% جو ہے وہ فائلر حضرات جمع کراتے ہیں، اور اگر کوئی نان فائلر ہے تو وہ 2% گین ٹیکس جو ہے وہ جمع کراتا ہے۔ دوسرا جو ٹیکس ہے جو انتقال پر ہو سکتا ہے وہ ہے ایڈوانس ٹیکس، اور ایڈوانس ٹیکس اس صورت میں ہوتا ہے کہ اگر جو پراپرٹی منتقل ہو رہی ہے وہ اس کی قیمت جو ہے، اس کی مالیت جو ہے وہ 40 لاکھ روپے سے زیادہ ہے تو ایڈوانس ٹیکس ہوتا ہے، اور یہ ایڈوانس ٹیکس 2% یا 4% ہوتا ہے۔ اور پھر وہی بات ہے کہ اگر کوئی فائلر ہے، یعنی کہ FBR میں اس کے ہر سال گوشوارے جمع ہو رہے ہیں تو 2%، اور اگر نہیں ہو رہے اور نان فائلر ہے تو اس پہ 4% جو ہے وہ ایڈوانس ٹیکس ہوگا۔
एक तीसरा टैक्स जो होता है उसको CVT भी कहा जाता है, और ये शहरी, अमूमन जो शहरी प्रॉपर्टी है, चाहे वो कमर्शियल हो या चाहे वो रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी हो, उसके ऊपर एट अ टाइम ऑफ म्यूटेशन अगर रजिस्ट्री नहीं कराई गई तो फिर CVT टैक्स भी पे करना पड़ता है, जो कि अमूमन 2 या 4% होता है, और ये भी फाइलर और नॉन फाइलर के हिसाब से होता है। अब मैं यहाँ पे आपको एक और बात बताती चलूँ कि अगर एक जो म्यूटेशन हो रही है वो बज़रिया गिफ्ट हो रही है, अगर गिफ्ट की जो म्यूटेशन है उसकी जो प्रॉपर्टी का रकबा है वो 25 एकड़ से कम है, तो उसकी जो फ़ी है वो सिर्फ 500 रुपये है। लेकिन अगर गिफ्ट की जो प्रॉपर्टी है उसका रकबा 25 एकड़ से ज़्यादा है तो उसके ऊपर भी 1% तक जो टैक्स है वो आपको देना पड़ सकता है। तो व्यूअर्स, म्यूटेशन का जो मकसद है, इसका जो मीनिंग है वो है सरकारी लैंड रिकॉर्ड में आपकी जो प्रॉपर्टी है जो कि एक मालिक से दूसरे मालिक के नाम मुंतकिल हो गई है, उसकी रिकॉर्ड को अपडेट कराया जाए। तो म्यूटेशन के बारे में ये जो है एक मुकम्मल तरीक़ेकार मैंने आपको बता दिया। तो व्यूअर्स, कानूनी मामला से आप आगाह रहने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियोस को शेयर करें, और मुझसे राब्ते के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स को इस्तेमाल करें।